बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सारे के सारे पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी वार्निंग है। नाज़रीन, ये वार्निंग ऐसी है कि जिससे हर बच्चा, बूढ़ा, मर्द, खातून और जवान हर कोई मुतासिर होगा। यहाँ तक कि हमारी ज़मीनें, हमारे ढोर डंगर और हमारी हर चीज़ जो है इससे मुतासिर होने वाली। ऐसे खौफनाक तबाही ने पाकिस्तान के दरवाजे पे दस्तक दे दी है कि जिसके बारे में ना तो मीडिया पर कोई बात कर रहा है, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर कोई जिक्र नहीं हो रहा, न्यूज़पेपर्स के अंदर कोई जिक्र नहीं हो रहा। लेकिन नाज़रीन, ये वो हकीकी खतरा है जो कि पाकिस्तान के दरवाजे पे पहुंच चुका है और आने वाले टाइम के अंदर क्या कुछ होने वाला है, ये तमाम तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मुझ समय जितने भी सोशल मीडिया के ऊपर काम करने वाले जो लोग हैं या फिर जितने भी मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर काम करने वाले लोग हैं, अगर हम बात करें तो मजमूई तौर पे कहीं इंटरनेशनल सियासत की बात हो रही है, कहीं पर जो है वो जिंदाबाद मुर्दाबाद की सियासत हो रही है, कहीं पर जो है वो पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी खतरात के हवाले से रिपोर्टिंग हो रही है। लेकिन जो हकीकी खतरा इस वक्त पाकिस्तान के दरवाजे पे पहुंच चुका है नाज़रीन, उस पर कोई बात नहीं हो रही है। अब मैं अक्सर इस पे व्लॉग बनाता रहता हूं और आपको बताता रहता हूं कि इस वक्त सिचुएशन क्या है। लेकिन नाज़रीन, अफसोसनाक बात यह है कि मिन हैसल कौम हमें एक ऐसे खतरे के बारे में आगाही जो है वो नहीं दी जा रही, कौम को तैयार नहीं किया जा रहा कि जो हमारे बिल्कुल दरवाजे पे पहुंच चुके। नाज़रीन, एक खौफनाक कहत वो पाकिस्तान में शुरू होने वाला है। इस तरह की सूरत हाल नाज़रीन इससे पहले पाकिस्तानी तारीख में कभी देखने को नहीं मिली है। खतरनाक चीज़ नाज़रीन ये है कि पाकिस्तान के जितने भी बड़े डैम हैं, जिसमें तरबेला है, चश्मा है और मंगला डैम है, ये डेड लेवल तक पहुंच चुके हैं। मंगला डैम से नाज़रीन 1050 मेगावाट बिजली की फ्राहमी मुअत्तल हो चुकी है और पानी जो जिस लेवल पे होता है, डेड लेवल होता है, उससे पानी नीचे जा चुका है। यही सिचुएशन नाज़रीन तरबेला और मंगला जो चश्मा है वहां पर भी है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इन हकीकी खतरात से निमटने के लिए पाकिस्तान कर क्या रहा है, पाकिस्तान के हुक्मरानों की प्रायोरिटीज क्या हैं। तो ये नाज़रीन बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि इस वक्त पाकिस्तान को खुश्क साली का जो है वो सामना है। आपने देखा कि जो सर्दियों का दौरानिया है वो इतना नहीं रहा और इसके साथ ही जो सबसे बड़ी और ख़तरनाक चीज़ है वो ये है कि पाकिस्तान जो है वो मुजरमाना पाकिस्तानी जो हुक्मरान है, मुजरमाना हद तक आप यूँ समझ लीजिए कि उन्होंने कोताही की है नए डैम्स बनाने के हवाले से। नाज़रीन, रोज़ाना बल्कि हर साल जो मौसम बरसात होता है उसमें लाखों टन पानी लाखों टन एकड़ पानी जो है वो यूँ कह लीजिए कि ज़ाया हो जाता है क्योंकि हमारे पास पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए डैम मौजूद नहीं है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो डैम के मंसूबे बनते हैं वहाँ पे कुछ इस तरह के मामलात हो जाते हैं कि वो हमेशा तातुल का शिकार चल रहे होते हैं। इस वक्त सिचुएशन ये है नाज़रीन के दरियाए चनाब जो है वो खुश्क हो चुका है, दरियाए रावी वो तो ख़त्म ही हो चुका है, दरियाए जेहलम ये ख़त्म हो रहा है, खुश्क हो रहा है और सिचुएशन ये है कि लाखों एकड़ ज़मीन जो है वो नाज़रीन बंजर होने का ख़तरा पैदा हो गया है क्योंकि भारत ने दरियाए चनाब के ऊपर जो है वो काफ़ी ज़्यादा डैम बनाए। मजमूई तौर पे देखा जाए तो नाज़रीन भारत ने छोटे बड़े जो है वो मिलाकर तकरीबन 7000 के करीब डैम जो हैं वो तामीर कर लिए हैं। लेकिन पाकिस्तान के पास वही जो चंद डैम है या कुछ छोटे छोटे डैम्स हैं, इसके अलावा पाकिस्तान ने कोई मेगा प्रोजेक्ट जो है वो नहीं बनाया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलेंगे इस वक्त ये जो खुश्क जो कहत साली है इसका आगाज किसी वक्त भी हो सकता है। खुराक की कमी जो है उसका शदीद सामना पाकिस्तान को करना पड़ सकता है और जब आप बाहर से चीज़ें मंगवाएंगे तो डेफिनेटली पाकिस्तान की मईशत के ऊपर बोझ पड़ेगा और मसाइल पैदा होंगे और इशाए खुद्दोनोश की कीमतें जो हैं वो आसमान पे पहुंचेंगी। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो आलमी इदारे हैं उन्होंने एक खतरे की घंटी बजाई है कि जो ठट्ठा और बदीन के इलाके हैं ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से समुंदर के अंदर चूँकि पानी की सतह बढ़ रही है और समुद्र का एरिया बढ़ रहा है। बताया जा रहा है कि 2045 तक, ज़्यादा टाइम नहीं है नाज़रीन, ये मैं आपको बताऊं कि ज़्यादा वक्त पाकिस्तान के पास नहीं। आज से 10 साल पहले भी ये वार्निंग दी गई थी, अब फिर वार्निंग दी गई है कि ठट्ठा, बदीन और कराची के जो इलाके हैं, कराची जो है वो पूरे का पूरा
یہ سمندر میں ڈوب سکتا ہے۔ ناظرین، یہ ایسے خوفناک خطرات ہیں جس پر رتی برابر کام نہیں کیا جا رہا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا جو کہ پانی کی منصفانہ تقسیم کے حوالے سے پاکستان اور بھارت کے درمیان معاہدے موجود ہیں، پاکستان اسے عالمی سطح پہ اٹھاتا، عالمی سطح پہ بھارت کو دباؤ میں لایا جاتا اور جو پاکستان کے حصے کا پانی ہے وہ پاکستان کو ملتا۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سیاست جو ہے وہ صرف ذاتی مفادات کا نام ہے۔ پاکستانیوں سے کسی کو کوئی غرض نہیں ہے کہ پاکستانی کس طرف جاتے ہیں۔ اپنے نام ٹیگ جگہ جگہ پر لگائے جا رہے ہیں ان منصوبوں کے اوپر کہ جو منصوبے پاکستان کی بقا کے نہیں بلکہ وہ سہولت کے ضرور ہے لیکن وہ پاکستان کی بقا کے نہیں ہے۔ اس میں بڑے لیول پہ ان کے کمیشنز بنتے ہیں، بڑے لیول پہ ان کی کرپشنز کی داستانیں ہوتی ہیں۔ لیکن ناظرین، افسوسناک رویہ اس وقت حکومت پاکستان کا ہے، پچھلی حکومتیں اور ابھی کی حکومت، ناظرین یہ سارے کے سارے انوالو ہیں، پوری کی پوری پاکستانی گورنمنٹ جتنی بھی ابھی چل رہی ہے۔ اور جب سے آپ دیکھیں تو ہماری جو قومی ترجیحات ہیں وہ کیا ہے کہ آپ ان کی تنخواہیں بڑھا دیں، جو ممبر آف اسمبلی ہے ان کی تنخواہیں بڑھا دی جائیں، ان کو مراد جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ دی جائے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پاکستان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ جو پاکستانیوں کے نمائندے بن کر، جو عام لوگوں کے نمائندے بن کر اسمبلیوں میں جاتے ہیں، وہاں پہ آج تک اس حوالے سے کتنی بات ہوئی ہے اور کسی حکومت نے سیریس نوٹس کے اوپر کتنا کام کیا ہے؟ ناظرین، قرضوں پہ قرضے چڑھائے جا رہے ہیں اپنی عیاشیوں کے لیے، یہاں تک کہ ناظرین سعودی عرب جیسا ملک ہے، عرب امارات کا، سامنے بٹھا کے اینکر جو ہے آپ کے پرائم منسٹر سے بات کر رہی ہوتی ہے کہ آپ لینے تو قرض آتے ہیں لیکن آپ کے ششکے اور آپ کے ٹھاٹ باٹ وہ جو ہیں وہ دیکھنے والے ہوتے ہیں کہ لگتا نہیں ہے کہ آپ کو قرض کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین، یہ کوئی شک نہیں اس میں کہ جس طرح سے میں جتنے بھی حکمران پاکستان کے ہیں ان کے رویے کو آپ دیکھیں تو قومی خزانے کو باپ کا مال سمجھ کے لوٹا جاتا ہے۔ صوبے اپنا اپنا جو ہے وہ اپنی اپنی بین بجا رہے ہیں اور وفاق اپنی بین بجا کے بیٹھا ہو۔ صورتحال یہ ہے ناظرین کہ پاکستان کی قومی سلامتی کا کوئی منصوبہ شروع ہوتا ہے اس پہ دہشت گردانہ حملے شروع ہو جاتے ہیں اور پاکستان کی اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے لوگ پاکستان کے ان منصوبوں کے دشمن ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کالا باغ ڈیم کے اوپر اربوں روپے کی پڑی ہوئی مشنری جو ہے وہ خراب ہوگی، زنگ لگ گیا، لیکن اس منصوبے کو نہیں بڑھایا جا سکا۔ کیا وجہ ہے کہ جی بھارت نہیں چاہتا کہ پاکستان کا کالا باغ ڈیم بنے، کیونکہ کالا باغ ڈیم بنے گا تو اس سے پاکستان کو بجلی کی فراہمی کے ساتھ ساتھ بہت سارا علاقہ پاکستان کا وہ زیر آب وہ مطلب آبپاشی کے لیے وہ دوبارہ سے ہم اس کو کارگر بنا سکتے ہیں، لیکن افسوسناک رویہ کہ اس کو نہیں بننے دیا گیا۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے بھاشا ڈیم کی اور اس کے بعد جو دیگر ڈیم ہیں جن کے اوپر کام ہو رہا ہے تو وہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا ہے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان کو ایک تو واٹر ایمرجنسی پورے ملک میں لانچ کرنی پڑے گی، پورے ملک کے اندر واٹر ایمرجنسی لانچ کرنی پڑے گی، ادروائز آپ کو میں یہ بات بتا دوں کہ 2050 تک اگر یہ حالات رہے، 2050 تک یہ عالمی اداروں کی رپورٹ ہے، پاکستان جس طرح سے ہم گھروں میں 2 کلو 4 کلو دودھ لے رہے ہوتے ہیں نا، بالکل اسی انداز میں آپ پانی خریدا کریں گے، صاف پانی زندگی کے لیے، پینے کے لیے۔ اب اس کی ضروریات کیا ہے؟ اب اس کا حل کیا ہے؟ حل اس کا یہ ہے کہ پاکستان عالمی سطح پہ بھارت کے خلاف جو ہے وہ کیس جو ہے پٹ کرے اور بھارت جو پاکستان کا پانی جو پاکستان کو نہیں مل رہا اس پہ احتجاج کیا جائے اور عالمی سطح پہ راستہ ہموار کیا جائے، بھارت پہ دباؤ ڈالا جائے کہ بھارت اپنی جو ہے بے شرمی اور ہٹ دھرمی اس کو کنٹرول کرے۔ لیکن ناظرین، اب جو خطرات آ رہے ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتنے ڈیڈ لیول پر کبھی بھی پاکستان کے یہ جو بڑے ڈیم ہیں یہ کبھی نہیں گئے تھے، اور بجلی کی فراہمی معطل ہونا یعنی توانائی کا بحران، اس کے علاوہ خوراک کا بحران اور قحط سالی کی سچویشن پیدا ہونا یہ اب بہت زیادہ دور نہیں ہے۔ تو اپنی اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ویڈیو کی زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ آواز جو ہے وہ پورے پاکستان کی آواز پہنچے۔ ہماری آنے والی نسلوں کا یہ معاملہ ناظرین، اس پہ آپ نے خاموش نہیں بیٹھنا ہے تاکہ حکمرانوں تک یہ آواز پہنچائی جائے اور اپنی پریورٹیز کو وہ چینج کریں اور انہیں پتہ چلے کہ عوام کے مفادات کے اگینسٹ ہم نے کوئی کام نہیں کرنا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ وارث۔